और कौन रोजे का मकसद हासिल करेगा, तकवे वाला। ये दिल का जो मुफ्ती है ना, बहुत बड़ा मुफ्ती है, मैं इस पे भी हदीस भी एक बताता हूँ। दिल के मुफ्ती की रिस्क हराम है तो कोई तकवा नहीं है, कोई रोजे नहीं है, एक तरफ से माल हड़प करके लोगों की इफ्तारियां करवा रहे होते हैं। ठीक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक ऐसा जमाना भी आएगा कि इंसान इस चीज की परवाह नहीं करेगा कि उसका माल हलाल तरीके से आ रहा है या हराम तरीके से। मत हड़प करो आपस में एक दूसरे का माल हराम तरीके से। अब रमजान का महीना आ रहा है, चीजें महंगी कर दी है, मिलावट करनी शुरू कर दी है, और वो समझ रहे हैं रमजान का महीना तो हम बरकतें लूट रहे हैं, लानतें लूट रहे हैं। किसके रोजे कबूल हैं और कौन रोजे का मकसद हासिल करेगा, तकवे वाला। बड़ा खतरनाक लिटमस टेस्ट है चेक करने के लिए, टेस्टर। वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, मत हड़प करो आपस में एक दूसरे का माल हराम तरीके से। अब रमजान का महीना आ रहा है, चीजें महंगी कर दी है, मिलावट करनी शुरू कर दी है, और वो समझ रहे हैं रमजान का महीना तो हम बरकतें लूट रहे हैं, लानतें लूट रहे हैं। मत हड़प करो आपस में एक दूसरे का माल हराम तरीके से, वतुदलू बिहा इलल हुक्काम, और इस माल को रिश्वत का जरिया ना बनाओ हुक्मरानों तक पहुंचने के लिए। क्यों? लिताकुलू फरीकम मिन अमवालिन नास बिल इत्म, कि एक फरीक दूसरे फरीक का माल खा ले गुनाह के साथ, यानी रिश्वत दे के किसी के प्लाट पे कब्जा कर लिया, किसी के जायदाद हथिया ली रिश्वत के जरिए, और वो गुनाह, उसको पता भी है कि गुनाह का काम वो कर रहा है। वअंतुम तालमून, जबकि तुम जानते तो हो। लोग बड़े भोले बन के मुझे भी फोन करके पूछ रहे होते हैं, अली भाई ये जायज है ना जायज। मैं पहले पूछ रहा तू तो के ख्याल है जायज है ना जायज है? नहीं जी लगता तो जायज ही है, तो मेरे को पूछ रहा हूं। अल्लाह ताला कह रहा है वअंतुम तालमून, जबकि तुम ये जानते भी हो कि गलत काम कर रहे हैं। ये दिल का जो मुफ्ती है ना, बहुत बड़ा मुफ्ती है, मैं इस पे भी हदीस भी एक बताता हूं, दिल के मुफ्ती के ऊपर, सही मुस्लिम की हदीस इसी कॉन्टेक्स्ट में। तो ये रमजान में जो चोर बाजारी की होती है और चीजों को महंगा करते हैं, ये उनके लिए है कि रमजान से वही बरकत हासिल करेगा जो हराम खोरी ना करने वाला हो। तो रिज्क हलाल इज द लिटमस टेस्ट ऑफ ईमान। ईमान का लिटमस टेस्ट एक ये भी है कि रिज्क हलाल है या हराम है। अगर रिज्क हराम है तो कोई तकवा नहीं है, कोई रोजे नहीं है, ये कहते हैं पता नहीं कबूल हो नहीं, पता लग गया जनाब तो तो कंफर्म नहीं हो जेड़े इस तरह के काम करते हैं। तो मैं उनको फिर बता दूंगा ये कंफर्म नहीं हुए तो कबूल। कुरान से लिखे हराम खोरी करने वालों का कहां पे रोजा कबूल है, किसी को धोखा देने वाले का, किसी के साथ ज्यादती करने वाले का, और एक तरफ से माल हड़प करके लोगों की इफ्तारियां करवा रहे होते हैं। ठीक है, वो समझते हैं बड़ा को नेकी का काम कर रहे हैं। हराम का माल खाकर, हराम माल क्यों अल्लाह ताला कंडेम फरमा रहा है? क्योंकि ये हुकूकुल इबाद का मसला है। जब आप हराम कमा रहे हैं तो किसी दूसरे का हक जो है वो गस्ब कर रहे हैं। असल में आप पैसे तो ले रहे हैं उससे पूरे, लेकिन माल में खयानत करके उसको दे रहे हैं। तो ये हुकूकुल इबाद का मसला है, इसलिए अल्लाह ताला इस मामले में सख्ती फरमाता है। अब ये इतना कड़वा टॉपिक है, इस पे घंटों बोला जा सकता है, लेकिन इसको स्किप भी नहीं किया जा सकता। मैं 3 हदीसें रिज़्क़ के हलाल के कॉन्टेक्स्ट में यहां पे बयान कर दूं ताकि पता चले रोजे किसके कबूल है। बाकी जिसे डिटेल चाहिए हो तो मसला नंबर 51 है मेरा, रिज़्क़ हराम की मुजम्मत और दुनिया परस्ती का अंजाम और उसका इलाज, ahlesunnatpak.com हमारी वेबसाइट पे। अब कुरान पाक बंद करते हैं, ये टॉपिक मुकम्मल हो गया। ये 3 हदीसें, उसके बाद 17 हदीस बयान करके लेक्चर कंक्लूड इंशाअल्लाह। रिज़्क़ हलाल के कॉन्टेक्स्ट में पहली हदीस सही बुखारी से और मिशकात में इसका नंबर है 2761। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक ऐसा जमाना भी आएगा कि इंसान इस चीज की परवाह नहीं करेगा कि उसका माल हलाल तरीके से आ रहा है या हराम तरीके से। वलियादु बिल्लाहि ताला, ये इसी दौर के लिए बात हो रही है। लोग परवाह नहीं करेंगे इस बात की, और नहीं जी नहीं हलाल से तो गुजारा ही नहीं होता, वो सारे ही कर देने जी, इंसान परवाह ही नहीं करेगा। तो वो जो दिल का मुफ्ती है वो बता देता है कि ये हलाल तरीके से आ रहा है हराम। वो सुन लिया हदीस सही मुस्लिम की मिशकात में है 5073। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह वो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात से डरे कि लोग इस पर मुत्तला ना हो जाएं। यानी जिस गुनाह के बारे में आपको ये खटका होना कि अगर लोगों को पता चल गया कि ये मैंने क्या किया है तो समझ लो गुनाह है। ये लोग जो पूछ के फोन करके पूछ रहे होते हैं ना, मैं उनको कहता हूं आप ऐलानिया पब्लिक को बताएं कि हम ये काम कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह। और ये दूध में पानी ना मिलाएं, खालिस दूध कितने 100 रुपए किलो ही दे सकते हैं ना जी। 60 रुपए केड़ा है, लोगों को पता है ना कि 60 रुपए केड़ा खालिस है, पानी वाला होगा, तो आप लिख के लगा दे कि ये 60 रुपए किलो दूध है और पानी की मिलावट के साथ। अगर आप समझते हैं गुनाह का काम नहीं है, लिख के लगा दे। हाँ, फिर कोई ले तो फिर आप पे कोई गुनाह नहीं। दूध में पानी मिलाना कोई मिलावट नहीं है, इसका छुपाना मिलावट है। असल में आप लिखेंगे पानी वाला दूध 60 रुपए, खालिस दूध 100 रुपए, लेंगे लोग, लोगों को पता चल जाएगा। लेकिन 60 रुपए खालिस दूध लिख रहे हैं तो मिलावट कर रहे हैं, हरामखोरी है। गुनाह वो जो तेरे दिल में खटके और तू इस बात से डरे कि लोग इस पर मुत्तला हो। इसी कॉन्टेक्स्ट में एक और हदीस है जामे तिर्मिज़ी, सुनन निसाई और मुस्नद अहमद में मिशकात में 2773 है। मौला हसन इब्न अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा व अलैहिस्सलाम, सैयदना अली के बड़े बेटे हसन इब्न अली कहते हैं कि मैंने खुद अपने नाना से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बात सुनी और मैंने हिफ्ज कर ली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चीज तुझे शक में डाल दे उसे छोड़ दे। शक से पाक शय को इख्तियार कर, क्योंकि सच्चाई में इत्मीनान है और झूठ में शक है। जो चीज शक में डाल दे उसे छोड़ दे। लेकिन हम छोड़ देते हैं, लेकिन दुनियावी वाली चीज है। दीन वाली चीज में मेरे को कंफर्म भी बता देना कि गलत हो रहा है, कहते नहीं नहीं नहीं, ऐडी भी सख्ती नहीं है दीन से।
اور یہاں کہہ رہا ہے شک میں بھی ڈال دے چھوڑ دو. دوسری حدیث رزق کے حلال کے کانٹیکسٹ میں صحیح مسلم سے ہے اور مشکات میں 2860. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اناج کے ڈھیر کے پاس سے گزرے. کوئی صحابی اناج بھیج رہا تھا, یہ کوئی بریلوی دیوبندی والا شیعہ نہیں تھا, کوئی صحابی تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک ہاتھ اس کے اناج کے اس غلے کے ڈھیر میں داخل کیا تو آپ کو نمی محسوس ہوئی اپنے ہاتھ میں. آپ نے فرمایا یہ کیا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت بارش ہوئی تھی تو یہ گندم گیلی ہو گئی, اناج گیلا ہو گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلال میں آئے, آپ نے فرمایا تم نے اس گیلے اناج کو اوپر کیوں نہیں کیا تاکہ خریدنے والوں کو یہ پتا چل جائے کہ تم یہ گیلا اناج بیچ رہے ہو. اور پھر آپ نے ساتھ ہی فرمایا من غشا فلیس منی, جس نے ملاوٹ کی, جس نے دھوکہ دے کے سامان بیچا, اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ہم کیا کہتے ہیں, اے اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہے. اور محبوب کیا کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے ملاوٹ کی اس کا میرے سے کوئی تعلق نہیں. ان تو گل منی ہے یا محبوب کی گل منی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہہ رہے ہو یا اللہ اسی نماز پڑھنی ہے, نہ اسی حرام خوری چھڑنی ہے, یا اللہ جو کچھ بھی ہے مردود ہے, بے ایمان ہے, ٹھگ ہے, اللہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہمیں اسی طریقے سے قبول فرما لے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں, جس نے ملاوٹ کی وہ میرے سے ہے ہی نہیں ہے. آپ لا کہتے ہیں جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے, محبوب تو پہلی فارغ کر کے تو ملاوٹ کرنے والوں وان وے ٹریفک چلائی رکھو, کسی کام کی نہیں. جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں ہے. تیسری حدیث بھی صحیح مسلم سے ہے, مشکات میں 2760. یہ بہت ڈاڈی حدیث ہے, بڑی سخت حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ پاک ہے اور صرف پاک مال کو قبول فرماتا ہے. کسی بندے نے حرام کی کمائی سے کوئی ہاسپٹل کھول لیا, اللہ کے حضور 0 سے ملٹیپلائی. اللہ تعالیٰ نہیں دیکھنا مریضوں کا علاج ہو رہا ہے, یہ تو دنیا کا مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ کو کیا پرواہ ہے کسی کی؟ اللہ تعالیٰ کا تو موقف یہ ہے حلال مال قبول کروں گا. ایک بندے کی گانے کی کمائی ہے اور وہ اسے ہاسپٹل بنا دیتا اور سمجھتا ہے میں بڑا نیکی کا کام کر رہا ہوں. یا اسی طریقے سے ایک بندہ ہے وہ جناب جو ہے وہ لوگوں کی جائیدادوں پر ناحق قبضہ کرتا ہے اور پھر کہتا ہے جی میں 1 لاکھ کا دسترخوان چلا رہا ہوں روزانہ. میں نام نہیں لے رہا تاکہ اصلاح کا دروازہ بند نہ ہو, آپ سب کو پتا ہے. لوگ کہتے ہیں جی بڑا نیکی کا کام ہے, 1 لاکھ بندے نے روٹی کھواندا ہے, لکھوں لگوان دے زمینہ تھیا کے اللہ کے حضور 0 سے ملٹیپلائی. یہ آپ اپنی داڑھیوں سے, پگڑیوں سے, ان ساری چیزوں سے عوام کو دھوکہ دے سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو تو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے نا, اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں اور مال کو نہیں دیکھتا, دلوں اور اعمال کو دیکھتا. وہ دیکھے گا شکل تو اس نے خود بنائی ہے, تو شکل کیوں دیکھنی ہے, کتنی نورانی ہے تو کتنی کالی ہے, انہیں آپ بنائی ہوئی ہے. جس شخص کی شکل اگر خوبصورت نہیں ہے تو اس نے خود کیا بنائی ہے, وہ تو اللہ نے بنائی ہے, تو اللہ نے شکلیں کو دیکھنی ہے. مال بھی نہیں دیکھنا, وہ بھی اسی کا دیا ہوا ہے. دلوں اور اعمال کو دیکھنا ہے, کس نے حرام سے کمایا ہے یا حلال سے, اور اس کی نیت کیا ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کر کے جو ہے وہ لوگوں سے داد وصول کرنا ہے یا اللہ کے حضور اپنا اخلاص اور اجر پکا کرنا ہے. یہ اللہ نے یہ دیکھنا ہے. اور پھر اسی حدیث میں 7 الفاظ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کی 2 مختلف آیات تلاوت کی. ایک یہ تھی یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے اللہ کے پیغمبروں کھاؤ اللہ کے پاکیزہ مال میں سے اور اعمال کرو نیک. اور دوسری آیت پڑھی یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم, اے ایمان والو کھاؤ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پاکیزہ مال میں سے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی صحیح مسلم کی حدیث کے الفاظ ہیں, آپ نے فرمایا کہ ایک شخص دور دراز کا سفر کر کے آتا ہے, پرانگا بال ہے, جسم مٹی سے آلود ہے, ایسی حالت ہے کہ عام آدمی کو بھی اس کی حالت دیکھ کر ترس آ جائے, اور پھر وہ ہاتھ لمبا کر کے دعا کرتا ہے یا رب یا رب. لیکن وہ اس حال میں اللہ کو پکار رہا ہے کہ اس کا کھانا حلال کے مال سے نہیں ہے, حرام کے مال سے ہے, اس کا پینا حرام کے مال سے ہے, اس کا لباس حرام کے مال سے ہے, اس کا جسم حرام کے مال سے پرورش چڑھا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے کی دعا کیوں کر قبول کرے گا کہ جس کا کھانا پینا اور لباس اور اس کی پرورش حرام کے مال سے ہوئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں اللہ تعالیٰ اس کی دعا کیوں کر قبول کرے گا, اس کا پکارنا کیوں کر قبول کرے گا. قل اعوذ باللہ تعالی. تو میں پھر وہی جملہ ریپیٹ کروں گا, رزق حلال از دا لٹمس ٹیسٹ آف ایمان, اور یہی لٹمس ٹیسٹ ہے کہ کسی کے روزے قبول ہوئے یا نہیں قبول ہوئے.